फ्रेंड्स, वेलकम बैक। ये हमारी सीरीज तस्लीस पुराने अहदनामे में का दूसरा पार्ट है। आई एम सो एक्साइटेड, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। आज हम कलाम के कुछ बहुत ही गहरे भेद आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो मैं आपको इनकरेज करूंगी कि प्लीज़ उसे ज़रूर देखिएगा। उसमें हमारा फोकस है तस्नीया शिराज का 6 बाब उसकी 4 आयत, जो कि यूज़ की जाती है इस बात को साबित करने के लिए कि खुदा अकेला तन्हा है, उसका कोई बेटा नहीं, वो किसी का बाप नहीं। लेकिन एक्चुअली ये आयत इस चीज़ को साबित करती है कि ये बात सच नहीं है। खुदा इखाद है, जिसका मतलब है एक, लेकिन वो एक अकेला नहीं है। और वो अपने आप को इस आयत में एलोहीम कह रहा है, जिसका मतलब है गॉड्स। अगर आप इस चीज़ को तफसील से समझना चाहते हैं तो हमारा पार्ट 1 देखिए। आज हमारा फोकस है खुदा की हस्तियाँ। तो पहली हस्ती जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है खुदा बाप, यहोवा पाक खुदावन, जिसे कोई देख नहीं सकता। वो क्रिएटर है, वो तमाम चीज़ें खल्क करने वाला खुदाए कादिर है। वो आसमान पर तख्त नशीं है, वो खालिक और मालिक है। सब चीज़ें उसी के वसीले से वजूद में आईं, उसी के वसीले से तमाम रूह ज़मीन हरकत करती है। हर चीज़ उसके कंट्रोल में है। वो याकूब का खुदा है, वो हम सब का खुदा है, वो रूह ज़मीन का खुदा है। तमाम ताकतें, चाहे वो आसमान की हों, चाहे ज़मीन की, चाहे ज़मीन के नीचे, उसके अंडर हैं। वो कादिर मुतलक, वो सुपर पावर है। उसने बनी इसराइल को अपनी कौम चुना और बनी इसराइल को वो अपना पहलौठा कहता है, यानी कि वो बनी इसराइल का बाप है। और हम मसीही जो यीशु पर ईमान लाते हैं, उसके वसीले से खुदा के बेटे और बेटियां कहलाते हैं। तो वो हम सबका भी बाप है। अब हम बात करेंगे यहोवा एलोहीम की दूसरी हस्ती के बारे में और देखेंगे कि पुराने अहदनामे में खुदावन यहोवा एलोहीम की दूसरी हस्ती कौन है। जिस तरह हम मसीही यीशु मसीह को खुदा कहते हैं जो जिस्म के रूप में इंसानों में आया, पुराने अहदनामे में एक ऐसी हस्ती है जो कई लोगों पर जाहिर हुई एक आदमी की तरह जिस्म में, और वो है द एंजल ऑफ द लॉर्ड, खुदा का फरिश्ता। ये बात सुनने में ज़रूर अजीब लग रही होगी कि एक फरिश्ता खुदा कैसे हो सकता है, लेकिन आज जो बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो सुनने के बाद आप भी ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि हाँ, ये यहोवा का फरिश्ता खुद यहोवा है। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि फरिश्ते जो लोगों पर जाहिर होते थे आदमियों जैसे दिखते थे, उनके पर नहीं होते थे। और आगे चलकर इस बात को मैं और भी अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। और कदीम ज़माने में लोग खुदा के फरिश्तों को खुदा के बेटे कहते थे। पुराने अहदनामे में एक लफ्ज़ यूज़ हुआ है बने एलोहीम, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ खुदा के फरिश्तों के लिए यूज़ हुआ है और जिसका मतलब है खुदा के बेटे। तो हाँ, खुदा के फरिश्ते खुदा के बेटे कहलाते थे, लेकिन ये फरिश्ता जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये खुदा का इकलौता बेटा है। और इस खुदा के फरिश्ते के बारे में बहुत ही खूबसूरत हवाला जाते हैं तौरात में, जो इस बात को साबित करते हैं कि ये खुदा का फरिश्ता खुद खुदा है। और मेरा दिल चाह रहा है कि मैं वो सारे हवाले आपसे शेयर करूं, क्योंकि वो सभी बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन टाइम की कमी की वजह से आज मैं आपके साथ चंद एक ही शेयर कर पाऊंगी। तो मैं पहला हवाला शेयर करूंगी पैदाइश की किताब उसके 16वें बाब से, जहां हाजरा सारा से भाग रही है और रास्ते में उसे खुदावन का फरिश्ता मिलता है। 7वीं आयत से पढ़ूंगी। और वो खुदावन के फरिश्ता को बियाबान में पानी के चश्मे के पास मिली। ये वही चश्मा है जो शोर की राह पर है। और उसने कहा, ऐ सारी की लौंडी हाजरा, तू कहाँ से आई और किधर जाती है? उसने कहा, मैं अपनी बीबी सारी के पास से भाग आई हूँ। खुदावन के फरिश्ता ने उससे कहा, मैं तेरी औलाद को बहुत बढ़ाऊंगा, यहाँ तक कि कसरत के सबब से उसका शुमार ना होगा। आपने सुना, खुदावन का फरिश्ता उससे कह रहा है कि मैं तेरी औलाद को बहुत बढ़ाऊंगा। ये कैसा फरिश्ता है जो दावा कर रहा है कि मैं तेरी औलाद को बढ़ाऊंगा? क्योंकि फरिश्ते सिर्फ मैसेंजर्स होते हैं जो खुदा के पैगाम को लेके आते हैं। उनके पास इतनी अथॉरिटी नहीं होती कि वो दावा करें किसी चीज को करने का। फिर 13वीं आयत में लिखा हुआ है, और हाजरा ने खुदावन का जिसने उससे बातें की अता एल रोए नाम रखा। इस हिब्रू फ्रेज का मतलब है यू आर द गॉड हु सीज।
یعنی اے خداوند تو بصیر ہے، یعنی تو دیکھتا ہے، کیونکہ اس نے کہا کیا میں نے یہاں بھی اپنے دیکھنے والے کو جاتے ہوئے دیکھا؟ اور انگلش میں لکھا ہوا ہے Have I not seen him who sees me؟ واو! تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ہاجرہ اس خدا کے فرشتے کو خدا کہہ رہی ہے جس نے اس سے اس کی نسل بڑھانے کا وعدہ کیا۔ اب میں پیدائش کے 22ویں باب میں سے پڑھوں گی جہاں ابراہیم اسحاق کی قربانی دینے لگتا ہے اور خداوند کا فرشتہ اسے پکار کے کہتا ہے۔ 11ویں آیت میں لکھا ہوا ہے تب خداوند کے فرشتے نے اسے آسمان سے پکار کر کہا اے ابراہیم اے ابراہیم۔ اس نے کہا میں حاضر ہوں۔ پھر اس نے کہا تو اپنا ہاتھ لڑکے پر نہ چلا اور نہ اس سے کچھ کر، کیونکہ میں اب جان گیا کہ تو خداوند سے ڈرتا ہے، اس لیے کہ تو نے اپنے بیٹے کو جو تیرا اکلوتا ہے مجھ سے دریغ نہ کیا۔ تو آپ نے سنا خداوند کا فرشتہ اسے کہہ رہا ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو مجھ سے دریغ نہ کیا۔ وہ اسحاق کی قربانی خداوند کو چڑھانے لگا تھا اور خداوند کا فرشتہ اس سے کہتا ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو مجھ سے دریغ نہ کیا۔ اب میں خروج اس کے 3 باب میں سے پڑھوں گی جہاں خداوند موسیٰ پر جلتی ہوئی جھاڑی میں ظاہر ہوتا ہے۔ وہاں لکھا ہوا ہے اور خداوند کا فرشتہ جھاڑی میں آگ کی شعلہ میں سے ظاہر ہوا اور اس نے نگاہ کی اور کیا دیکھتا ہے کہ ایک جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے اور وہ جھاڑی بھسم نہیں ہوتی۔ اب یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند کا فرشتہ موسیٰ پر جلتی ہوئی جھاڑی میں ظاہر ہوا اور پھر 4 اور 5 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ خداوند اسے کہتا ہے اے موسیٰ یہاں پاس مت آ، کیونکہ جس جگہ پہ تو کھڑا ہوا ہے وہ جگہ پاک ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ کیسے خداوند کا فرشتہ اور خداوند انٹرچینج ہو رہے ہیں۔ کیا وہ دونوں ہی جھاڑی میں موجود تھے یا پھر خداوند کا فرشتہ خود خداوند ہے؟ اسی طرح جوشوا کی کتاب اس کے 5ویں باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی اپنی تلوار کے ساتھ جوشوا کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، یشوع کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور یشوع اپنے منہ کے بل گرتا ہے اور اس کی عبادت کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اپنی چپل اتار، کیونکہ جس جگہ پہ تو کھڑا ہوا ہے وہ جگہ پاک ہے۔ ایگزیکٹلی اسی طرح جس طرح وہ موسیٰ کو کہتا ہے کہ اپنی چپل اتار، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہوا ہے وہ پاک ہے۔ اب میں آپ کے ساتھ ایک حوالہ شیئر کروں گی پیدائش کی کتاب اور اس کے 48 باب میں سے جہاں پہ یعقوب مرنے سے پہلے اپنی اولاد کو برکت دے رہا ہوتا ہے۔ ہم 15ویں آیت سے پڑھیں گے اور اس نے یوسف کو برکت دی اور کہا کہ خدا جس کے سامنے میرے باپ ابراہیم اور اسحاق نے اپنا دور پورا کیا، اور خدا جس نے ساری عمر آج کے دن تک میری پاسبانی کی، فرشتہ جس نے مجھے سب بلاؤں سے بچایا، ان لڑکوں کو برکت دے۔ اور اگر آپ اس کو ہیبرو لینگویج میں پڑھو گے تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ فرشتہ جس نے مجھے سب بلاؤں سے بچایا وہ ان لڑکوں کو برکت دے۔ اور لینگویج کے اسکالرز بتاتے ہیں کہ یہاں جو وہ استعمال ہوا ہے وہ دونوں خدا اور فرشتے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ یہی نہیں، یہ وہ ہیبرو لینگویج کا 3rd پرسن سنگولر ہے جسے انگلش میں بولیں گے کہ ہی may he bless، جو ان دونوں خدا اور فرشتہ کو ایک بنا دیتا ہے۔ یہ بات سمجھنے میں کچھ کمپلیکیٹڈ ہے، لیکن اگر آپ دھیان سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یہ ایک بہت ہی سالڈ پروف ہے اس بات کا کہ خداوند یہاں پر 2 ہستیاں ہوتے ہوئے بھی ایک خدا ہے۔ سمپلی آپ کو سمجھانے کے لیے میں یہ کہوں گی کہ ہیبرو لینگویج میں ان دونوں یعنی خدا اور فرشتہ کو دیم نہیں ہی کہا گیا ہے۔ یہ وہی فرشتہ ہے جس سے پہلے بھی یعقوب نے برکت مانگی اور اس نے کہا تھا کہ میں نے خدا کو روبرو دیکھا تو بھی میری جان بچی رہی۔ کلام مقدس کے مطابق اسرائیلیوں کا، یہودیوں کا یہ ایمان تھا کہ خدا کو دیکھنے کے بعد کوئی انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اب میں کسات کی کتاب اور اس کے 6 باب میں سے پڑھوں گی۔ اگر آپ 21ویں آیت سے پڑھیں وہاں لکھا ہوا ہے تب خداوند کے فرشتہ نے آسا کی نوک سے جو اس کے ہاتھ میں تھی گوشت اور فطیری روٹیوں کو چھوا اور اس پتھر سے آگ نکلی اور اس نے گوشت اور فطیری روٹیوں کو بھسم کر دیا۔ تب خداوند کا فرشتہ اس کی نظر سے غائب ہو گیا اور جدون نے جان لیا کہ وہ خداوند کا فرشتہ تھا۔ سو جدون کہنے لگا افسوس ہے اے مالک خداوند کہ میں نے خداوند کے فرشتہ کو روبرو دیکھا۔ خداوند نے اس سے کہا تیری سلامتی ہو، خوف نہ کر، تو مرے گا نہیں۔ تب جدون نے وہاں خداوند کے لیے مذبح بنایا اور اس کا نام یہوہ سلوم رکھا۔ یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جدون اپنی زندگی کے لیے خوف زدہ ہے۔ یہ کانسیپٹ صرف اور صرف خدا کے لیے پایا جاتا تھا کہ خدا کو دیکھنے کے بعد انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اب میں کسات کی کتاب اور اس کے 7 باب میں سے پڑھوں گی کہ کیسے خداوند کا فرشتہ سمسون کے ماں باپ کو ملتا ہے۔ میں اسے بہت جلدی پڑھوں گی، آپ کے پاس ٹائم ہے تو ضرور اپنی بائبل کھولیں اور اس پوری سٹوری کو پڑھیں 7 باب میں، بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہاں لکھا ہے اور خداوند کے فرشتے نے اس عورت کو دکھائی دے کر اس سے کہا دیکھ تو بھانج ہے اور تیرے بچہ نہیں ہوتا،
पर तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा। फिर 6 आयत में लिखा हुआ है, उस औरत ने जाकर अपने शौहर से कहा कि एक मर्द खुदा मेरे पास आया, इसकी सूरत खुदा के फरिश्ते की सूरत की तरह निहायत मुहीब थी, और मैंने उससे नहीं पूछा कि तू कहाँ का है, और न उसने मुझे अपना नाम बताया, पर उसने मुझसे कहा, देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा। अब 8वीं आयत से पढ़ेंगे। तब मनोआ ने खुदावन से दरख्वास्त की और कहा, ए मेरे मालिक, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि वो मर्द जिसे तूने भेजा था हमारे पास फिर आए। फिर मनोआ खुदावन के फरिश्ते से रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज रोक, हम तेरे लिए बकरी कुर्बान करेंगे। और फिर खुदावन का फरिश्ता उनके सामने शोले में, मज़बा के शोले में आसमान पर चला जाता है। फिर 21वीं आयत में लिखा हुआ है, पर खुदावन का फरिश्ता ना फिर मनोआ को दिखाई दिया ना उसकी बीवी को। तब मनोआ ने जाना कि वो खुदावन का फरिश्ता था। और 22वीं आयत में लिखा हुआ है, और मनोआ ने अपनी बीवी से कहा कि हम जरूर मर जाएंगे क्योंकि हमने खुदा को देखा है। तो मनोआ और उसकी बीवी ने किसको देखा था? खुदा के फरिश्ते को। लेकिन वो क्या कह रहा है कि हम जरूर मर जाएंगे क्योंकि हमने खुदा को देखा है। खरूज उसका 33 पाप और उसकी 20 आयत में लिखा हुआ है, और खुदावन ने कहा, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता क्योंकि कोई भी शख्स मुझे देखकर जिंदा नहीं रहेगा। इसी वजह से गो के वो फरिश्तों को देखकर डरते थे, लेकिन उन्हें मौत का डर नहीं होता था अगर वो एक आम फरिश्ता होता था। मगर ये खुदावन का फरिश्ता खुद खुदावन की तरह अथॉरिटी से बात करता है। ये खुदावन का फरिश्ता लोगों को यहोवा की तरह 2 बार उनका नाम लेकर पुकारता है, जैसे इब्राहिम इब्राहिम, याकूब याकूब, मूसा मूसा, और वो आगे से कहते हैं हम हाजिर हैं, जैसे वो यहोवा को कहते हैं। इस खुदावन के फरिश्ते को देखकर वो अपनी चप्पलें उतारते हैं क्योंकि जिस जगह पर वो खड़ा होता है वो जगह पाक होती है। इस खुदावन के फरिश्ते को देखने के बाद उन पर मौत का खौफ तारी हो जाता है। इस खुदावन के फरिश्ते को देखकर वो कहते हैं, अब हमने खुदावन को रूबरू देख लिया, अब हम जिंदा नहीं रह सकेंगे। फिर एहबार उसका 11 बाब और 45 आयत में लिखा हुआ है, क्योंकि मैं खुदावंद हूँ यानी याहवे हूँ जो तुम्हें मुल्क मिस्र से निकाल लाया ताकि तुम्हारा खुदा हूँ। तो यहाँ याहवे कह रहे हैं कि मैं तुम्हें मुल्क मिस्र से निकाल लाया। और अब मैं कसात की किताब और उसका 2 बाब उसकी पहली आयत से पढ़ूंगी। यहाँ पे खुदावन का फरिश्ता कह रहा है, और फिर खुदावन का फरिश्ता कज्जाल से बोकीम को गया और कहने लगा, मैं तुम्हें मिस्र से निकाल कर इस मुल्क में लाया जिसके बारे में मैंने तुम्हारे बाप दादा से कसम खाई थी। मैंने कहा था, मैं अपना अहद तुमसे कभी नहीं तोड़ूंगा। और फिर 3री आयत में लिखा हुआ है, इसलिए अब मैं कहता हूँ कि मैं इन्हें तुम्हारे सामने से निकालूंगा। और 4थी आयत में लिखा हुआ है, और जब खुदावन के फरिश्ते ने ये बातें तमाम बनी इसराइल से कहीं तो वो बुलंद आवाज से रोने लगे। तो यहाँ पर कौन उन्हें कह रहा है कि मैंने तुमसे अहद किया, मैंने तुमसे कसम खाई, मैं तुम्हें मिस्र में से निकाल के लाया। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि खुदावन का फरिश्ता उन्हें कह रहा है। और हम एहबार की किताब में पढ़ चुके हैं कि कौन उन्हें मुल्क मिस्र में से निकाल कर लाया था, खुदावन पाक यहोवा। और यहाँ कसात की किताब में कौन कह रहा है कि मैं तुम्हें निकाल के लाया, खुदावन का फरिश्ता। कौन कह रहा है मैंने तुम्हारे साथ अहद बांधा, खुदावन का फरिश्ता। अब मैं पैदाइश की किताब और उसके 18वें बाब में से पढ़ूंगी, जहाँ इब्राहिम से 3 आदमी मिलने आते हैं। उसकी 2री आयत में लिखा हुआ है, और उसने निगाह उठाकर देखा तो क्या देखता है कि 3 आदमी उसके सामने खड़े हैं। जब उसने उन्हें देखा तो खैमा के दरवाज़ा से उनसे मिलने को दौड़ा और ज़मीन तक झुककर सिजदा किया। फिर 10वीं आयत में लिखा हुआ है, तब उनमें से एक ने कहा, मैं अगले साल इसी वक्त यकीनन तेरे पास वापस आऊँगा, और देख तेरी बीवी सारा के एक बेटा होगा। तो कौन कह रहा है? उन 3 आदमियों में से एक आदमी कह रहा है। फिर सारा हंसती है और कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं इतनी बूढ़ी हूँ। फिर 13वीं आयत में लिखा हुआ है, तब खुदावन ने इब्राहिम से कहा, सारा क्यों हंसी और कहा, क्या वाकई ही मैं बूढ़ी होकर बच्चा जनूंगी? तो यहाँ कौन कह रहा है? खुदावन यानी याहवे इब्राहिम से कह रहा है। फिर 14वीं आयत में लिखा हुआ है, क्या खुदावन के लिए कोई बात मुश्किल है? मुकर्ररा वक्त पर अगले साल इसी वक्त मैं तेरे पास वापस आऊँगा और सारा के बेटा होगा। तो आपने देखा कि 10वीं आयत में उन 3 आदमियों में से एक आदमी कह रहा है कि मैं अगले साल इसी वक्त यकीनन तेरे पास वापस आऊँगा, और 13वीं आयत में खुदावंद इब्राहिम से कह रहा है कि सारा क्यों हंसी।
फिर 14वीं आयत में खुदावन कह रहा है कि क्या खुदावन के लिए कोई बात मुश्किल है? मुकर्ररा वक्त पर अगले साल इसी वक्त मैं तेरे पास वापस आऊंगा और सारा के बेटा होगा। फिर हम पढ़ते हैं इसी चैप्टर की 22वीं आयत में लिखा हुआ है, बस वो आदमी वहां से मुड़कर सद्दूम की तरफ रवाना हुए, लेकिन इब्राहिम अभी तक खुदावन के हजूर खड़ा रहा। हम जानते हैं कि सद्दूम में लूत के पास 2 फरिश्ते गए और याहवे खुदावन इब्राहिम के पास रहा। खुदावन वहाँ खड़ा रहा और खुदावन ने इब्राहिम से बातें की। 23वीं आयत में लिखा हुआ है, तब इब्राहिम नजदीक आकर कहने लगा कि क्या तू वाकई रास्तबाज को शरीर के साथ हलाक करेगा? तो इब्राहिम उससे फेस टू फेस बात कर रहा है और फिर खुदावंद और इब्राहिम के दरमियान गुफ्तगू होती। और फिर इस चैप्टर की आखिरी आयत 33वीं आयत में लिखा हुआ है, जब खुदावंद इब्राहिम से गुफ्तगू खत्म कर चुका तो वहां से चला गया और इब्राहिम अपने घर को लौट गया। तो इस आयत से आपको क्या लगता है? अगर खुदावंद आसमान से उससे बातें कर रहा था तो उसे वहां से जाने की जरूरत नहीं थी, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है जब खुदावंद इब्राहिम से गुफ्तगू खत्म कर चुका तो वो वहां से चला गया। यहाँ साफ जाहिर है कि कोई उसके साथ फिजिकली बातें कर रहा था। और यहाँ जो खुदावंद का लफ्ज यूज हुआ है हिब्रू में, ये याहवे है। और याहवे बाइबल्स के अंदर क्यों खुदावंद ट्रांसलेट हुआ है, इस पर मैं एक और बहुत ही मुख्तसर सी वीडियो बनाऊंगी ताकि आपको समझ आए कि इंग्लिश बाइबल में लॉर्ड और उर्दू बाइबल में खुदावंद क्यों यूज़ होता है, जबकि ओरिजिनल हिब्रू में हमेशा खुदावंद के लिए याहवे ही यूज़ होता है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह खुदावंद इब्राहिम से फेस टू फेस बातें कर रहा था, उसके साथ खड़ा था। इब्राहिम उसके नज़दीक गया। खुदावंद ने उसे कहा कि मैं आऊँगा मुकर्ररा वक्त पर और सारा के बेटा होगा। कैसे खुदावंद इब्राहिम से गुफ्तगू कर रहा है और इस गुफ्तगू करने के बाद कैसे वो वहाँ से चला जाता है। इन सब बातों से हमें ये समझ आती है कि खुदावंद आसमान पर तख्तनशीं है, खुदा बाप आसमान पर बैठा है, लेकिन कोई फिजिकल फॉर्म में इब्राहिम के पास भी आया था, एक इंसान की तरह, एक आदमी की तरह। और मैं आपको इनकरेज करूँगी, प्लीज़ जेनेसिस पैदाइश उसका 18वां बाब बहुत ध्यान से पूरा चैप्टर पढ़े, एक एक आयत पर तवज्जो दें। और जो आयतें मैंने आज डिस्कस की हैं, आज आपके साथ शेयर की हैं, ख़ास तौर पे उन आयतों को देखें। आपको खुद नज़र आएगा कि खुदावंद खुद फिजिकली एक आदमी की तरह इब्राहिम से मिला और उससे बातें की। ये सब हवाले जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं और भी बहुत से हवाले इस बात का सबूत हैं कि खुदावंद यहोवा पाक खुदा अपने लोगों को एक फरिश्ते की सूरत में और आदमी की सूरत में पुराने अहदनामे में नजर आया। इसी वजह से फर्स्ट सेंचुरी से पहले यहूदियों का ये नजरिया था कि आसमान में 2 पावर्स हैं। इस पर यहूदियों के स्कॉलर एलन ई सीगल ने एक किताब भी लिखी है जिसका नाम है 2 पावर्स इन हेवन। क्रिश्चियन स्कॉलर्स का ये मानना है, जिन्होंने हिब्रू की, पुराने अहदनामे की, तौरात की गहरी स्टडी की, कि यीशु ही वो फरिश्ता है जो लोगों पर जाहिर हुआ, जिसने उन्हें 2 बार उनका नाम लेकर पुकारा। जिस तरह यहोवा पुकारता है मूसा मूसा, यीशु भी लोगों को 2 बार उनका नाम लेकर पुकारता है, जैसे मार्था मार्था, पतरस पतरस, पौलुस पौलुस। और पूरे कलाम में, पूरी बाइबल में कोई भी शख्स किसी आदमी को, किसी औरत को उनका नाम 2 बार लेकर नहीं पुकारता, सिवाय पाक यहोवा के, सिवाय खुदा के फरिश्ते के और सिवाय यीशु अल मसीह। यीशु के पकड़वाए जाने के बाद जब काहिने आजम उससे सवाल कर रहा होता है तो वो उससे पूछता है, हमें सच सच बता दे, क्या तू ही खुदा का बेटा है? और अगर ये बात सच है कि यहूदी सभी खुदा के बेटे थे, तो काहिने आजम को यीशु से ये सवाल करने की क्या जरूरत? वो भी तो यहूदी था। लेकिन क्योंकि उन लोगों का कॉन्सेप्ट था कि खुदा का बेटा, खुदा का वो फरिश्ता है जो लोगों पर जाहिर होता रहा पुराने अहदनामे में, वो उसमें से निकला हुआ उसका प्यारा बेटा है जो खुद यहोवा है। वो सेकंड पावर है हेवन में जो अथॉरिटी करती है। इसी वजह से उसने उससे पूछा, क्या तू खुदा का बेटा है?
اور جب یسوع نے اس چیز کا اقرار کیا کہ میں ہوں، تو اس نے اپنے کپڑے پھاڑ دیے یہ کہہ کے کہ یہ تو بدعت کر رہا ہے، یعنی یہ اپنے آپ کو خدا سے ملا رہا ہے۔ اب ہم خدا کی تیسری ہستی پر بات کریں گے جو ہے روح حق، خداوند خدا یہوہ پاک خدا کا پاک روح۔ تو ہم مسیحوں کے مطابق خدا کا پاک روح ذات الہی یا الوہیت کی تیسری ہستی ہے۔ نئے عہد نامے میں پاک روح کا ذکر کئی مرتبہ ہوا ہے۔ یسوع کے بپتسمے پر پاک روح کبوتر کی مانند موجود ہے۔ یسوع اپنے شاگردوں کو ہدایت کرتا ہے کہ جاؤ اور باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو۔ نئے عہد نامے میں ہمیں پاک روح کا بپتسمہ ملتا ہے، یعنی کہ پاک روح ہم میں آ کر بستا ہے اور ہم مسیح میں ایک نئی مخلوق بنتے ہیں۔ یسوع مسیح اپنے شاگردوں سے پاک روح کا وعدہ کرتا ہے کہ وہ ان کے لیے ایک مددگار یعنی روح حق بھیجے گا۔ پاک روح کا ذکر پینتیکوست کے وقت ہوا ہے کہ شاگردوں کو پاک روح ملا اور وہ پاک روح کی طاقت سے بے خوف نہ ڈر ہو کر انجیل کی منادی کرنے لگ گئے۔ پاک روح کا رول کرسچینٹی کے اندر ایک مددگار کی طرح ہے۔ وہ ہمیں امپاور کرتا ہے، وہ ہمیں طاقت دیتا ہے، قدرت دیتا ہے بڑے بڑے معجزے کرنے کی، پیشن گوئیاں کرنے کی۔ لیکن کیا پاک روح کا ذکر پرانے عہد نامے میں بھی ہوا ہے؟ جی ہاں، بالکل ہوا ہے۔ بائبل کے سٹارٹ میں ہی پاک روح موجود ہے۔ پیدائش اس کا پہلا باب اور دوسری آیت میں لکھا ہوا ہے کہ پاک روح پانیوں پر جنبش کرتا تھا۔ آج میں آپ کے ساتھ پرانے عہد نامے میں سے کچھ ورسز شیئر کروں گی جو کہ پاک روح کے بارے میں بتاتے ہیں کہ پاک روح کا رول پرانے عہد نامے میں کیا تھا۔ پاک روح تخلیق کے وقت موجود تھا۔ پاک روح لوگوں پر اترتا تھا اور اس کی مدد سے وہ پیشن گوئیاں کرتے تھے۔ پاک روح کی طاقت سے وہ معجزے کرتے تھے۔ تو پاک روح کرسچنز کا بنایا ہوا کانسیپٹ نہیں ہے، بلکہ پاک روح جا بجا پرانے عہد نامے میں بھی موجود ہے، لیکن شاید ہم نے اس بات پر کبھی غور نہیں کیا۔ تو چلیں اب کچھ آیتیں پڑھتے ہیں پاک روح کے بارے میں پرانے عہد نامے میں سے۔ پیدائش اس کا پہلا باب اور 2 آیت میں لکھا ہوا ہے، اور زمین سنسان اور ویران تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا اور خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی۔ تو تخلیق کے وقت پاک روح موجود تھا۔ ایوب کی کتاب اس کا 33 باب اور 4 آیت میں لکھا ہوا ہے، خدا کی روح نے مجھے بنایا ہے اور قادر مطلق کی سانس نے مجھے زندگی بخشی ہے۔ نہمیہ اس کا 9 باب اور 30 آیت میں لکھا ہوا ہے، تو نے اپنے نبیوں کے وسیلے سے اپنے روح کے ذریعہ انہیں آگاہ کیا۔ حزقیل 36 باب 26 سے 27 آیت میں لکھا ہوا ہے، میں تمہیں نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور اپنی روح تمہارے اندر رکھوں گا اور تمہیں اپنے آئین پر چلاؤں گا۔ پہلا سیموئیل اس کا 16 باب اور 14 آیت میں لکھا ہوا ہے، اور خداوند کی روح ساؤل سے جدا ہو گئی۔ زبور 91 باب اور 11 آیت میں لکھا ہوا ہے، مجھے اپنے حضور سے خارج نہ کر اور اپنی پاک روح مجھ سے نہ لے۔ یسایہ اس کا 63 باب اور 10 آیت میں لکھا ہوا ہے، لیکن انہوں نے سرکشی کی اور اس کے روح القدس کو غمگین کیا۔ یہ سب آیتیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ پرانے عہد نامے میں پاک کلام میں پاک روح ابتدا سے ہی موجود ہے۔ پاک روح ہی کے وسیلے سے ہر چیز تخلیق ہوئی، وجود میں آئی۔ پاک روح ہی کے وسیلے سے نبیوں کو ریولیشنز ملی۔ پاک روح ہی کے وسیلے سے انہوں نے پیشن گوئیاں کی۔ پاک روح ہی کے وسیلے سے انہوں نے بڑے بڑے معجزے کیے۔ پاک روح کو انہوں نے غمزدہ بھی کیا جب انہوں نے خداوند کی بات کو نہیں سنا، جب انہوں نے پاک روح کی بات کو نہیں سنا۔ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا کی الوہیت یہوہ الوہیم باپ، بیٹا اور روح القدس پرانے عہد نامے میں بھی موجود تھے، لیکن یہودیوں نے یہ ماننا چھوڑ دیا کیونکہ وہ یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا قبول کرنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ ان کی نظر میں خدا کا بیٹا جاہ و جلال اور اتھارٹی کے ساتھ ظاہر ہوتا تھا، مگر یسوع ایک عام انسان کی طرح انکساری میں رہا۔ دوسری صدی عیسوی تک یہودیوں نے اس نظریے کو کمپلیٹلی رد کر دیا، کیونکہ اگر وہ اس بات کو مانتے رہتے کہ آسمان میں 2 پاورز ہیں تو انہیں مسیحیوں کے دعووں کا جواب دینا پڑتا، کیونکہ وہ یہی بات کہہ رہے تھے کہ آسمان میں جو دوسری پاور ہے وہ یسوع مسیح ہے۔ اسی وجہ سے
یہودیوں کے ایک نئے مذہب کا ایجاد ہوا جس کا نام ہے جوڈیزم، اور انہوں نے اپنے بزرگوں، اپنے پرکھوں، اپنے ربیوں کی تمام پرانی لکھائیوں اور باتوں کو بھول کر اس بات پر زیادہ سے زیادہ زور دینا شروع کر دیا کہ آسمان میں صرف ایک ہی خدا ہے جس کا کوئی بیٹا نہیں۔ اور آگے چل کر اسلام نے بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کیا اور اس چیز کے اوپر اور بھی زیادہ زور دینے لگ گئے کہ خدا نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ حالانکہ ہسٹری اور پاک کلام ہمیں یہ چیز نہیں سکھاتے، مگر جس چیز کو نہ کبھی یہودی بدل پائے ہیں اور نہ کبھی کوئی بدل پائے گا، وہ خدا کا کلام ہولی بائبل ہے، جو ہمیں خدا کی گہری باتوں کا علم دیتی ہے اور اس کی پہچان اور الوہیت ہم پر ظاہر کرتی ہے اس کے پاک روح کی مدد سے۔ جیسا میں نے آپ کو دکھایا، پاک کلام یہ چیز ثابت کرتا ہے ہمارا خدا احد ہے، یاقد نہیں، ہمارا خدا الوہیم ہے، الوہا نہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ میسج آپ کے لیے بابرکت ہوگا اور اس سے آپ اس کے باپ، بیٹے اور روح القدس ہونے کو اور بھی گہرائی سے سمجھ پائے ہوں گے، اور آپ اس بات کو سمجھ پائے ہوں گے کہ پاک تثلیث مسیحوں کا بنایا ہوا کانسیپٹ نہیں ہے، یہ پرانے عہد نامے میں بھی موجود ہے۔ میں آپ کے ساتھ اور بھی ویڈیوز شیئر کرتی رہوں گی خدا کی ہستی کے بارے میں۔ یہ ایک گہرا اور پیچیدہ ٹاپک ہے۔ اگر آپ کو اس بارے میں کوئی سوال ہیں تو پلیز ضرور پوچھیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا تاکہ خداوند کا کلام اور اس کی پہچان دوسرے لوگوں تک بھی پہنچے۔ God bless you. See you next time.